أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजल करम से आपके सामने सूरह मायदा की आयत नंबर 27 से आयत नंबर 34 तक की तिलावत की सआदत हासिल हुई। अब इंशाअल्लाह इसका जो तर्जुमा है वो पहले बयान करेंगे और फिर उसके बाद मुफस्सिरीन ने इन आयात की जो तफसीर बयान की है वो आपके सामने जिक्र करेंगे। अब तर्जुमे की तरफ आते हैं। आयत नंबर 27 जो है वतलु, वाव का माना आप सबको आता होगा, और उतलु इसका माना होता है तिलावत करना, पढ़ना। आप तिलावत कीजिए, आप पढ़ें, आप सुनाएं। वतलु आप सुनाएं और पढ़िए और सुनाएं। उनके सामने, या इनका आसान तर्जुमा इससे भी कर सकते हैं उनको, या एक और तर्जुमा ये भी कर सकते हैं कि और पढ़िए अलैहिम उनके सामने।
ठीक है। नबअ, नबअ का माना होता है खबर, अनिन नबइल अज़ीम, अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीम, बड़े खबर के बारे में। ठीक है, नबी को भी नबी इसलिए कहा जाता है कि अल्लाह ताला के पैगामात वगैरह लेके आने वाला होता है। इब्नई आदमा, नबा खबर को कहते हैं जब मिला के बढ़ते हैं नबा अबनई आदमा। ठीक है, इब्नई असल में था इब्नईनी, इसको जब हम वो करते हैं ना इब्नईनी, ठीक है, इब्नईनी था। ये तस्निया सीगा इस्तेमाल होता है अरबी ग्रामर के एतबार से। जिन्होंने अरबी ग्रामर पढ़ी है तो उनको आसानी से इंशाल्लाह समझ आ जाएगा। इब्नानी भी है, इब्नईनी, ये दो बेटों को बोलते हैं। इब्न जो होता है ना एक बेटा, ठीक है, इब्न बेटी को बोलते हैं। इब्नईनी और इब्नानी दो बेटों के लिए इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो ये जो नून होता है इसको तस्निया का नून कहते हैं। ये दो नून है यहाँ पे ना, इसको तस्निया का नून कहते हैं। ये इजाफत की वजह से गिर जाता है। अब इन दोनों की इब्नई की इजाफत हो गई आदम की तरफ, तो ये नून जो दरमियान में था वो गिर गया, इब्नई आदम हो गया। इसका तर्जुमा क्या होगा? आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, यानी आप पढ़ के सुना दें उन्हें आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों की खबर, दो बेटों की खबर। ठीक है, बिलहक की, हक तरीके से, यानी ठीक ठीक, यानी जो जो वाकया है उसी तरीके से आपने सुनाना है। इज कर्रबा, दो अल्फाज है, एक है इज और एक है कर्रबा। इज जब, कर्रबा कुर्बानी की, बा उन दोनों ने, जब उन दोनों ने क्या किया, आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों ने क्या की, कुर्बानी की। कुर्बानन कोई कुर्बानी, फतुकुब्बिला, फा का माना करेंगे बस, तुकुब्बिला कबूल की गई, कबूल की गई, ये मजहूल का सीगा है। फतुकुब्बिला बाबी तफाउल से, जिन्होंने सर्फ पढ़ी अरबिक ग्रामर में उनके लिए आसान ही होगी इंशाल्लाह। फतुकुब्बिला बस कबूल की गई, मिन अहदिहिमा, मिन का माना होता है ऐसे, अहद का माना होता है एक, हिमा उन दोनों में से एक की। मिन अहदिहिमा, दोबारा बताता हूं, मिन का माना से, अहद का माना एक, हिमा उन दोनों। तो इसका तर्जुमा आप लिखेंगे तीनों का, दोनों में से एक की। ठीक है, दोनों में से एक की। वलम युतकब्बल, और कबूल नहीं की गई, लम युतकब्बल कबूल नहीं की गई, मिनल आखर दूसरे की तरफ से, मिनल आखर दूसरे की तरफ से। वलम युतकब्बल, और कबूल नहीं की गई दूसरे की तरफ से। काला, उसने कहा, ये तो तर्जुमा आपको आना चाहिए। उसने कहा, लअक़तुलन्नका, जरूर मैं तुझे कत्ल करूंगा। लअक़तुलन्नका, जरूर मैं कत्ल करूंगा, का तुझे। काला, उसने कहा, यानी दूसरे बेटे ने कहा, इन्नमा, इसके सिवा नहीं,
یا اس کا ترجمہ ویسے بھی کریں بے شک. یتقبل قبول کرتا ہے اللہ تعالی، اللہ تعالی قبول کرتا ہے من المتقین، متقین کی طرف سے، پرہیزگاروں کی طرف سے. لئن بسطت، لئن اگر، لئن اگر، بسطت آپ نے بڑھایا، الیہ میری طرف، یدکا اپنے ہاتھ کو، لتقتلنی تاکہ تقتل آپ قتل کرے، نی مجھے، ما انا میں نہیں ہوں، ما انا میں نہیں ہوں، بباسطن بڑھانے والا، یدیا اپنا ہاتھ، الیکا آپ کی طرف. یعنی پہلے بھائی اگر آپ مجھے قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہو، قتل کرنے کی نیت سے میری طرف ہاتھ بڑھاؤ گے تو میں قتل کرنے کے لیے آپ کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا، آپ جو کرنا ہے کر لو. لیقتلک تاکہ میں قتل کروں تجھے، یعنی میں ہاتھ بڑھانے والا نہیں ہوں آپ کو قتل کرنے کے لیے. انی بے شک میں، اخاف اللہ میں ڈرتا ہوں اللہ تعالی سے، رب العالمین جو کہ رب العالمین ہے. اس کا ترجمہ آپ لوگ پڑھ چکے ہیں، تمام جہانوں کو پالنے والا ہے. انی بے شک میں، اریدو میں چاہتا ہوں، ان تبوء کہ لوٹے تم، بِإِثْمِ میرے گناہ کے ساتھ، وَإِثْمِكَ اور اپنے گناہ کے ساتھ. وَتَكُونَ پس آپ ہو جائے، من اصحاب النار دوزخ والوں میں سے. دوزخ والوں میں سے. اس کے ساتھ بامحاورت ترجمہ بھی کر لیتے ہیں ساتھ ساتھ میں، تاکہ وہ یہ پہلی آیت جو ہے، اے پیغمبر ان کے سامنے آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ ٹھیک ٹھیک پڑھ کر سناؤ. اذ قربا قربانا جب دونوں نے ایک کی قربانی پیش کی تھی، فتقبل من احدہما ان میں سے ایک کی قربانی قبول ہو گئی، ولم یتقبل من الاخر اور دوسرے کی قبول نہیں ہوئی. قال لاقتلنک تو اس دوسرے نے پہلے سے کہا میں تجھے قتل کر ڈالوں گا. قال انما يتقبل الله المتقین پہلے نے کہا کہ اللہ تو ان لوگوں سے قربانی قبول کرتا ہے جو متقی ہو. لئن بسطت الی یدک اگر تو نے مجھے قتل کرنے کو اپنا ہاتھ بڑھایا، لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لیقتلک تب بھی میں تمہیں قتل کرنے کو اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا، میں تو رب العالمین سے ڈرتا ہوں. انی ارید ان تبوء باسمی میں تو یہ چاہتا ہوں کہ انجام کا تم اپنے اور میرے دونوں کے گناہ میں پکڑے جاؤ، فتکون من اصحاب النار اور دوزخیوں میں شامل ہو جاؤ. وذالک اور یہی جزاء سزا ہے
الظالمین ظالموں کی، اور یہی ظالموں کی سزا ہے. ٹھیک ہے. فطوعت پس آمادہ کیا، لہو اسے، نفسہ اس کے نفس نے، کس کام پہ آمادہ کیا؟ قتل کرنے پر، اخیہ اپنے بھائی کے، اپنے بھائی کے قتل کرنے پہ اس کے نفس نے اس کو آمادہ کیا. فقتلہ آخر کار اس کے نفس نے اس کو اپنے بھائی کے قتل پہ آمادہ کر لیا. فقتلہ پھر اس نے اسے قتل کیا. فاصبح پس وہ ہو گیا، فاصبح پس وہ ہو گیا، یا فعل ناقصہ میں سے فاصبح وہ ہو گیا، یعنی ایک حالت سے دوسری حالت میں ہو جانا. فاصبح پس وہ ہو گیا من الخاسرین خسارہ اٹھانے والوں میں سے، یعنی جب اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا تو اب وہ خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گیا. فبعث پھر، بعث بھیج دیا، مبعوث کیا، اللہ تعالیٰ نے، غراباً ایک کوے کو، یبحث وہ کھود رہا تھا، وہ کرید رہا تھا. یبحث کا ترجمہ کیا کریں گے؟ وہ کرید رہا تھا، فی الارض زمین میں، لیوریہ تاکہ وہ یعنی کوا دکھا دے اسے، یعنی آدم علیہ السلام کے پہلے دوسرے بیٹے کو، تاکہ وہ دکھا دے اسے کیف کیسے، یواری وہ چھپائے، سوءۃ اخیہ، سوء کا معنی ہوتا ہے لاش، اخیہ اپنے بھائی کی، کیسے وہ چھپائے لاش اپنے بھائی کی. قال تو اس نے کہا، یعنی اس نے اپنی جی میں کہا، وہ جو آدم علیہ السلام کے ایک بھائی تھا، قاتل بھائی جو تھا، بیٹا تھا، قاتل بیٹا، یا ویلتا ہائے میری کم بختی، عاجز تو کیا میں عاجز رہ گیا، عاجز تو کیا میں عاجز رہ گیا، ان اکون کہ ہو جاؤں، ان اکون کہ میں ہو جاؤں، مثل مانند، هذا الغراب اس کوے کے، فاواریا پھر، میں چھپاؤں، لاش، سوءۃ لاش، اخی اپنے بھائی کی. فبعث اللہ غرابا یبحث تو پھر اللہ تعالیٰ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کھودنے لگا تاکہ اسے دکھائے کہ وہ اپنے بھائی کی لاش کیسے چھپائے. تو یہ دیکھ کر وہ بولا ہائے افسوس، کیا میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ اپنی بھائی کی لاش چھپا دیتا. فاصبح من النادمین تو اس طرح وہ ہو گیا من النادمین شرمندہ، من اجل ذالک اسی وجہ سے،
कतबना, कतबना हमने लिख दिया, अला बनी इसराइला, बनी इसराइल को, अन्नहु के, बेशक, मन कतला, जो कोई कत्ल करे, नफ्सन किसी नफ्स को, बगैर नफ्सिन, बगैर किसी नफ्स के, यानी किसी नफ्स के बदले में ना हो वैसे ही किसी को कत्ल कर दे, यानी किसी किसास के बदले में कत्ल ना करे वैसे ही कत्ल करे। औ फसाद इन फिल अर्ज़, या बगैर फसाद के, औ या बगैर फसादिन, बगैर फसाद के, फिल अर्ज़ जमीन में, यानी एक बंदा जमीन में फसाद भी मचा नहीं रहा फिर भी उसे कत्ल किया जा रहा है, लेकिन अगर कोई जमीन में फसाद मचा रहा हो तो उसे कत्ल कर सकते हैं, या किसी ने किसी और को कत्ल किया हो तो उसे कत्ल कर सकते हैं। इन दोनों के अलावा अगर वैसे ही कोई कत्ल करे फकान नमा, तो गोया कि कतला, उसने कत्ल किया, अन्नास, लोगों को, जमीआ, तमाम, यानी तमाम लोगों को, सारे के सारे लोगों को गोया कि उसने कत्ल किया। वमन अहियाहा, और जिसने जिंदा किया किसी नफ्स को, पस गोया, फकान नमा, पस गोया के, अहिया, उसने जिंदा किया, अन्नासा, लोगों को, जमीआ, तमाम। हमने बनी इसराइल को यह फरमान लिख दिया था कि जो कोई किसी को कत्ल करे, जबकि यह कत्ल न किसी और जान का बदला लेने के लिए हो और न किसी के जमीन में फसाद फैलाने की वजह से हो, तो ये ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया। और जो शख्स किसी की जान बचा ले तो ये ऐसा है जैसे उसने तमाम इंसानों की जान बचा ली। वलक़द जाअतहुम रुसुलुना बिलबय्यिनात, और तहकीक, जाअतहुम, पहुंचे या आए, हम उनके पास, पहुंचे भी तर्जुमा कर सकते हैं, आए हैं ये भी तर्जुमा कर सकते हैं। असल में जा का माना होता है लाना, आना, जा वो आया, जी तो मैं आया, लेकिन जब इसके बाद बा आ जाए तो इसका माना होता है लाना। और तहकीक पहुंचे उनके पास, या इसी तरह तहकीक लेकर आए, लेकर आए, और तहकीक लेकर आए उनके पास। रसूलुना, हमारे पैगंबर, हमारे पैगंबर, बिलबय्यिनात, वाज़े दलाइल, सुम्मा इन्ना, फिर, बेशक, कसीरन, बहुत से लोग, मिनहुम, उनमें से, बाद ज़ालिका, उसके बाद, जमीन में, फिल अर्ज़, जमीन में, लमुसरिफून, अलबत्ता ज्यादतियां करने वाले हैं।
इन्नमा जज़ाउ बेशक सजा अल्लज़ीना उनकी जो युहारिबूना लड़ाई करते हैं अल्लाह अल्लाह ताला से और रसूलहू और उसके रसूल से वयसआउना और वो फसाद मचाते हैं फिल अर्ज़ ज़मीन में फसाद मचाना क्या सज़ा है उनकी उनकी सज़ा ये कि उन्हें कत्ल कर दिया जाए औ युसल्लबू या उन्हें सूली पर चढ़ा दिया जाए औ तुक़त्तअ या काट लिए जाए औ तुक़त्तअ या काट लिए जाए ऐदीहिम उनके हाथ व अर्जुलिहिम और उनके पांव मिन खिलाफिन मुखालिफ सिमत में मिन खिलाफिन मुखालिफ सिमत में औ युनफौ औ युनफौ या दूर कर दिए जाएं वो मिनल अर्ज़ ज़मीन से ज़ालिका ये लहुम उनके लिए खिज़युन रुसवाई है फिद दुनिया में वलहुम और उनके लिए फिल आखिरत में आज़ाबुन अज़ीम बड़ा आज़ाब है अज़ीम आज़ाब है इल्लल्लज़ीना मगर वो लोग जो ताबू तौबा करे यानी ये काम करने के बाद जिन्होंने तौबा की हो मिन क़ब्ल उससे पहले अन तक़दीरू कि तुम काबू पा लो यानी तुम्हारे काबू पा लेने से पहले वो तौबा कर ले अलैहिम उन पर काबू पाने से पहले उन्होंने तौबा कर ली हो फ़अलमू पस जान लो कि अन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला गफूर भी है रहीम भी है बेशक अल्लाह ताला गफूर भी है रहीम भी है तो ये आखिरी आयत में क्या बताया कि नमज़ाउल्लज़ीना कि जो लोग अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करते हैं ज़मीन में फसाद मचाते हैं तो उनकी सज़ा यही है कि उन्हें कत्ल किया जाए या सूली पे चढ़ा दिया जाए या उनके हाथ पांव मुखालिफ सिमतों से काट डाले जाएं ठीक है या उन्हें ज़मीन से दूर कर दिया जाए ये तो दुनिया में इनकी रुसवाई है और आखिरत में इनके लिए ज़बरदस्त आज़ाब भी है अलबत्ता वो लोग इससे मुस्तस्ना है जो तुम्हारे उनको काबू में लाने से पहले ही तौबा कर ले वैसी सूरत में ये जान रखो कि अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला बड़ा मेहरबान है अल्हम्दुलिल्लाह ये सूरह माइदा की आयत नंबर 27 से आयत नंबर 34 तक का तर्जुमा था जो आप सबके सामने बयान कर दिया उम्मीद करता हूँ सबको समझ आ गई होगी तर्जुमे की समझ आ गई सबको
اب मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है इंशाअल्लाह वो पढ़ेंगे। ये तकरीबन आयात जो आपके सामने बयान की, इनमें अक्सर जो है बिल्कुल वाज़े है, ठीक है। तो इससे पहले जो है पिछले रुकू में अल्लाह ताला ने अहले किताब की बुज़दिली का हाल जिक्र किया था कि वो दुश्मन से मुकाबले के तैयार ना होते, दुश्मन के मुकाबले के लिए वो तैयार नहीं हुए, जिसकी वजह से 40 साल तक सरजमीन मुक़द्दस से वो महरूम रहे। जिस तरह दुश्मन के मुकाबले में बुज़दिली दिखाना बहुत बुरी बात है, इसी तरह नाहक तरीके से कत्ल करना और उस पर फिर दलेरी दिखाना ये भी बुरी आदत है। तो इसी मुनासबत से अल्लाह ताला ने आज के दर्स में जो आयत हमने तिलावत की है, आदम अलैहिस्सलाम की 2 बेटों का हाल जिक्र किया है। कि उनमें से एक ने दूसरे को कत्ल किया और ये भी कातिल की तरफ से आहद शिकनी की वजह से ही हुआ था। वत्लु अलैहिम नबा इब्न आदम बिल हक, कि पैगम्बर अलैहिस्सलाम आप उनको आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटों का किस्सा सुनाएं ठीक ठीक तरीके से, हक तरीके से। नबा का आपको बता दिया, इसका माना होता है खबर, हाल या वाक़या। और इब्न आदम से आमतौर पे इंसान मुराद लिया जाता है, क्योंकि हर इंसान आदम अलैहिस्सलाम ही का बेटा है। लेकिन यहाँ पे इस आयत इब्न आदम से मुराद मुतलकन इंसान मुराद लिया जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इब्न आदम से मुराद आदम अलैहिस्सलाम के हकीकी बेटे मुराद है, यानी हाबिल और काबिल, जिनका तज़किरा तौरात में भी मौजूद है। और ये वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत से कई हजार साल पहले पेश आया था। तो इसका ठीक तरीके से इल्म जो है बगैर वही इलाही के नहीं हो सकता। तो क्या ये साइंस वगैरह हमें बता सकती है या कोई और चीज़ हमें बता सकती है कि वो आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में क्या हुआ? वही इलाही की क्या ज़रूरत है? वही इलाही के बगैर हमें ये मालूम नहीं हो सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी वही इलाही के ज़रिए से ही मालूम हुआ। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ हर हमल से 2 जुड़वा बच्चे पैदा होते थे, जिनमें एक लड़का होता, दूसरी लड़की। जब आदम अलैहिस्सलाम अपनी ज़िंदगी के 1000 वर्ष मुकम्मल करके इस दुनिया से रुखसत हुए, तो अब 1000 से ज़्यादा औलाद यानी लड़के लड़कियां पीछे छोड़ गए थे। अल्लाह ताला को ऐसे ही मंजूर था। नस्ल इंसानी की इब्तिदा थी और इसे पूरी दुनिया में फैलाना मकसूद था। तो उनके यहाँ कसरत से बच्चे पैदा हुए। जब बच्चे जवान होते और उनकी निकाह का मसला पैदा होता, तो आपकी शरीयत के मुताबिक एक हमल के लड़के और दूसरे हमल की लड़की का आपस में निकाह कर दिया जाता था। इस तरह नस्ल इंसानी बढ़ने और फैलने लगी। तो आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे हाबिल और काबिल 2 मुख्तलिफ हमलों से थे, लेकिन इत्तेफाक की बात कि हाबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई अच्छी शक्ल और सूरत की ना थी, जबकि काबिल की जुड़वा बहन खूबसूरत थी। अब उस वक्त शरीयत के मुताबिक काबिल का निकाह हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की के साथ होना चाहिए था, लेकिन वो उसे पसंद नहीं करता था और उसकी बजाय अपने साथ जन्म लेने वाली खूबरू लड़की के साथ वो निकाह करना चाहता था। आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया कि ऐसा दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये अल्लाह ताला के हुक्म की खिलाफ वर्जी है। लेकिन काबिल जो है वो अपनी जिद पे मुसिर रहा और उधर हाबिल भी उसी लड़की के साथ निकाह करना चाहता था, क्योंकि शरीयत के मुताबिक उसके निकाह में वही आनी चाहिए थे। तो आखिरकार आदम अलैहिस्सलाम ने
یہ تدبیر پیش فرمائی کہ دونوں بھائی اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے قربانی پیش کرے. جس بھائی کی قربانی قبول ہو جائے گی تو اس کا موقف درست تسلیم کیا جائے گا. تو وہ دونوں اس پہ راضی ہو گئے. حابیل جو ہے وہ اس کے پاس کافی جانور تھے، ریوڑ وغیرہ تھا، اور قابیل جو ہے وہ کاشتکاری کرتا تھا. تو حابیل نے اپنے جانوروں میں سے ایک اچھا اور عمدہ جانور منتخب کیا اور اسے اللہ تعالیٰ کے راستے میں ذبح کیا. دوسرے بھائی قابیل نے اپنے غلے کی پیداوار میں سے جو ردی مال تھا، گٹھیا مال تھا، قربانی کے لیے پیش کیا. جیسا کہ سورہ آل عمران میں بیان ہو چکا ہے. قربانی کی قبولیت یہ تھی، اس کی نشانی یہ تھی کہ متعلقہ چیز کو ایک خاص مقام پہ رکھ دیا جاتا تھا، آسمان سے آگ نازل ہوتی اور قبولیت کی صورت میں قربانی کی چیز کو جلا کر راکھ کر دیتی تھی. اسی طریقے کے مطابق دونوں بھائیوں نے اپنی اپنی قربانی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کی. تو اس آیت میں اسی چیز کو بیان کیا گیا، اس قربا قربانا، جب ان دونوں نے قربانی پیش کی فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ، ایک کی قربانی یعنی حابیل کی قربانی قبول ہو گئی، دوسرے یعنی قابیل کی قربانی جو ہے وہ قبول نہ ہوئی. تو اس پہ قابیل حسد کی آگ میں جل گیا اور اس نے غصے میں آ کے دوسرے بھائی حابیل سے کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا کیونکہ تو میرے راستے، خواہش کے راستے میں حائل ہے، تو میں تجھے قتل کر کے ہی اپنے لیے راستہ صاف کر دوں گا. تو اس کے جواب میں حابیل نے کہا کہ بھائی دیش میں نہ آؤ، قربانی کی قبولیت یا عدم قبولیت یہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، جس کے حضور قربانی پیش کی جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ کا قانون یہ ہے انما یتقبل اللہ من المتقین، کہ اللہ تعالیٰ متقیوں کی قربانی قبول فرماتا ہے. تو اگر تیری قربانی قبول نہیں ہوئی تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے تقوی کی صفت سے متصف کیا، میری قربانی قبول فرمائی. اگر تجھ میں بھی یہ صفت پائی جاتی تو اللہ تعالیٰ تمہاری قربانی بھی قبول کر لیتا. حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے اونچے درجے کے صحابی رسول ہے، آپ حکیم الامت کہلاتے تھے. ان کا قول ہے کہ بخدا اگر مجھے یقین ہو کہ میری یہ 2 رکعات نماز قبول ہو گئی ہے تو یہ میرے لیے دنیا و ما فیہا سے زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اس آیت کریمہ کی روح سے انما یتقبل اللہ من المتقین میں سمجھوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے متقین کی صف میں شامل کر لیا ہے. تو بہرحال حابیل نے قابیل کی قتل کی دھمکی کے جواب میں ایک تو اسے سمجھانے کی کوشش کی کہ اس کی قربانی جو قبول نہیں ہوئی اس میں کوئی قصور نہیں ہے، اور دوسری بات یہ بھی بتائی کہ بھائی کہ اگر تو مجھے قتل کرے گا اپنی دھمکی کے مطابق، اپنا ہاتھ میری طرف بڑھائے گا، میں بباسط یدی الیک لیقتلک، میں تمہاری طرف قتل کے ارادے سے اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا، کیونکہ میں رب العالمین اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں کہ کہیں اس کی گرفت میں نہ آ جاؤں، لہذا میں تیرے ساتھ کوئی زیادتی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. تو حابیل کی طرف سے بھائی کے خلاف ہاتھ نہ اٹھانے کا عزم اس وجہ سے تھا کہ اگر اپنی دفاع کے لیے بھی ہاتھ اٹھایا تو اسے جارحیت کا ہاتھ نہ سمجھا جائے. جب 2 اشخاص ایک دوسرے پہ حملہ آور ہو تو دونوں مجرم ہوتے ہیں، خواہ ابتدا کسی طرف سے ہو. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے القاتل والمقتول کلاہما فی النار، کہ قاتل اور مقتول دونوں دوزخی ہے. صحابہ نے عرض کیا حضور قاتل تو جہنمی ٹھہرا کہ اس نے ناحق قتل کیا، لیکن مقتول کو کیسے سزا دی؟ انہو کان حریصا علی قتل صاحبہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بھی اپنے ساتھی کو قتل کرنے پہ حریص تھا، یعنی ارادت دونوں کا یہی تھا کہ ایک دوسرے کو قتل کر دے، لیکن ایک کا قتل ہوا دوسرا مقتول، تو ہم اپنے ارادے کے اعتبار سے دونوں جہنمی ہیں. پھر یہاں پہ ایک سوال یہ بھی ہوتا ہے کہ ان احکام کی روشنی میں کیا کسی مظلوم کو اپنے دفاع کا حق بھی حاصل نہیں ہے؟ تو مفسرین فرماتے ہیں بعض کہ مظلوم کے لیے اپنا دفاع نہ کرنا صرف حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت میں جائز تھا، ہماری شریعت میں ایسا حکم نہیں ہے، بلکہ یہاں تو حکم یہ ہے فَاعْتَدَوْا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَى عَلَيْكُمْ، کہ جو تم پہ زیادتی کرے تم بھی اسی طرح جواب دو. ہماری شریعت میں مظلوم کو بدلہ لینے کی اجازت ہے. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ.
لیکن اگر صبر کرو گے بدلہ نہیں لوگے تو یہ بہتر ہے. وَجَزَاءُ سَيِّئَةٍ سَيِّئَةٌ مِثْلُهَا فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ، کہ ہماری شریعت نے بدلہ لینے کی اجازت دی ہے، لیکن بدلہ لینا، انتقام لینا اس کو پسند نہیں کیا ہماری شریعت نے، کیونکہ انسان جو ہے جب بدلہ لیتا ہے تو وہ ظلم کر بیٹھتا ہے، اس میں انصاف نہیں کر پاتا. اس لیے بہتر یہی ہے کہ معاف کر لیا جائے. بہرحال حابیل نے یہاں پہ عزیمت کا راستہ اختیار کیا. تو ہماری شریعت میں مظلوم کو بدلہ لینے کی اجازت ہے، لیکن اگر کوئی صبر کرے، شہادت حاصل ہو جائے تو یہ عزیمت کا مقام ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آخری دور میں نہ خود محاصرین پہ ہاتھ اٹھایا جنہوں نے ان کا محاصرہ کیا تھا، اور نہ اپنی فوج کو ان کا مقابلہ کرنے کی اجازت دی. یہ بہت اونچا درجہ ہے جسے حاصل ہو جائے، البتہ بدلہ لینے کی اجازت ہوتی ہے. تو حابیل نے بھی عزیمت کا راستہ اختیار کیا اور کہا کہ اے میرے بھائی، میں تیری طرف ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا. انی اريد ان تبوء باسمی واسمک، میں تو چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنا گناہ بھی لے کر لوٹے. تو یہاں اشکال پیدا ہوتا ہے کہ قاتل اپنے گناہ تو ساتھ لے جائے گا، لیکن مقتول کے گناہوں کا بوجھ کیسے اٹھائے گا؟ قرآن مجید کا ضابطہ تو یہ ہے لا تزر وازرۃ وزر اخری. ملت ابراہیمی کا بھی یہی اصول ہے کہ کسی ایک کے گناہ کا بوجھ دوسرا نہیں اٹھاتا. تو مفسرین فرماتے ہیں کہ یہاں بے اسمی کا مطلب حابیل کے سارے گناہ نہیں ہے، بلکہ صرف اس کے قتل کا گناہ مراد ہے، جسے قابیل اٹھا کے لے جائے گا. علامہ انور شاہ کشمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان الفاظ سے ایک لطیف مطلب بھی اخذ کیا جا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تلوار گناہوں کو مٹا دیتی ہے، اس لیے شہید کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، الا الدین، سوائے قرض کے کہ وہ معاف نہیں ہوتا جب تک کہ قرض خواہ خود معاف نہ کرے. شاہ سے فرماتے ہیں کہ حابیل کے کلام کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ مجھے قتل کر کے میرے گناہوں کی مٹھانے کا بھی تو ہی سبب بنے گا، گویا میرے گناہ بھی لے جائے گا اور تیرے اپنے گناہ تو تیرے ساتھ ہی ہوں گے. فرماتے ہیں اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ مقتول کے تمام گناہ قاتل کے سر پہ ڈال دیے جائیں گے. پھر فرمایا کہ جب تو ایک قتل ناحق کا ارتکاب کر ہی بیٹھے گا فتکون من اصحاب النار، تو جہنمیوں میں سے ہو جائے گا، یعنی تیرے لیے دوزخ واجب کر دی جائے گی. قتل کبیرہ گناہوں میں سے ہے، بڑے گناہوں میں سے ایک ہے. اس سے پہلے ہم پڑھ چکے وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا، جو کسی مسلمان کو جان بوجھ کے قتل کرے گا تو اس کی سزا دائمی جہنم ہے. یعنی اگر قتل کو حلال سمجھ کے کیا تو قاتل کافر اور مرتد سمجھا جائے گا اور ہمیشہ دوزخ میں جلتا رہے گا، لیکن اگر حلال نہیں سمجھتا لیکن قتل کا مرتکب ہوا ہے تو لمبے عرصے تک سزا پانے کے بعد ایمان کی بدولت رہائی جو ہے وہ حاصل کر لے گا. وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ، اور ظلم کرنے والوں کی یہی سزا ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. بہرحال جب قابیل نے حابیل کو قتل کرنے کا ارادہ کیا تو حابیل نے بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ ایسا کرنے سے خدا کے احکامات جو ہے وہ توڑ دے گا، اور پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ اللہ تعالیٰ کی ابدی گرفت میں تو مبتلا ہوگا. لیکن وہ نہ سمجھا. اب قابیل جو ہے اپنے ارادے سے باز نہیں آیا تو اللہ تعالیٰ نے اسی کیفیت کو یہ بیان کیا فَطَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ، کہ اس کے نفس نے اسے بھائی کے قتل پہ آمادہ کر لیا. طوعت اس کے کئی معنی آتے ہیں، جیسے آمادہ کر دینا، آسان کر دینا، مزین کر دینا، ہموار کر دینا. تو بہرحال قابیل کے نفس نے اسے اس بات پہ آمادہ کر لیا کہ وہ حابیل کو اپنے راستے سے ہٹا دے. وہ حابیل کو کیا کر دے؟ اپنے راستے سے ہٹا دے. فقتلہ، پھر اس نے اپنے بھائی کو قتل کر دیا.
नफ्स की आमादगी के मुतालिक खुद कुरान मजीद में मौजूद है, इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, कि नफ्स की एक सिफत ये है कि वो इंसान को बुराई पे आमादा करता है। कोई भी गुनाह करते वक्त इब्तिदा में झिझक महसूस करता है, इंसान को झिझक महसूस होती है, फिर ऐसा ऐसा इंसान का नफ्स और शैतान उसको बुराई पे आमादा कर लेता है। जब एक दफा वो गुनाह में मुलविस हो जाता है तो उसके लिए राह हमवार हो जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि हर मोमिन के दिल में अल्लाह ताला की तरफ से एक वाइज होता है, और इससे मुराद इंसान का ज़मीर है जो बेदार होता है, हर बुराई पे उसे खबरदार करता है। इंसान जब उस नसीहत को नज़रअंदाज करके पहली मर्तबा गुनाह का इर्तिकाब करता है तो उसके दिल पे सियाह दाग लग जाता है, फिर भी उसके लिए मौका होता है कि तौबा कर ले और आइंदा उससे बाज आ जाए। अगर ऐसा कर ले तो सियाह धब्बा साफ हो जाता है, और अगर गुनाह पे इसरार करता है तो दिल की स्याही बढ़ती जाती है, हत्ता कि सारा दिल स्याह हो जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया है, कल्ला बल राना अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, लोगों सुन लो, इन लोगों की बुराइयों की वजह से उनके दिलों पे जंग चढ़ गया है, उनके दिल स्याह हो चुके हैं। तो बहरहाल यहां फरमाया कि काबिल के नफ्स ने उसे अपने भाई के कत्ल पे आमादा कर लिया और उसने उसे कत्ल कर दिया। फासबह मिनल खासिरीन, कत्ल करने के बाद वो नुकसान उठाने वालों में हो गया। जाहिरी तौर पे तो ये नुकसान हुआ कि उसके वालिदैन सख्त नाराज हो गए। वह भाई से महरूमी, वालिदैन की नाराजगी बजाते खुद ये बहुत बड़ा नुकसान है। अरब लोग कहते हैं अलमर ओ कसीर बिअखीही, कि भाइयों की वजह से आदमियों की अक्सरियत होती है। फारसी का भी मकूला है, हर के बरादर न दारत कुव्वते बाजू न दारत, कि जिसका भाई नहीं है उसके पास ताकत नहीं है। तो भाइयों की ताईद इंसान की ताकत का जरिया होता है। मुसीबत के वक्त भाइयों के ताउन की जरूरत पड़ती है, तो भाई को कत्ल करके दूसरा भाई कुव्वते बाजू से महरूम हो गया, ये बहुत बड़ा नुकसान है। फारसी वाले ये भी कहते हैं कि हर की मादर नदारत शफकत नदारत, जिसकी माँ नहीं होती वो शफकत से महरूम होता है। और हर के जन नदारत आसाइश तन नदारत, जिसकी बीवी नहीं होती उसे जिस्म का आराम जो है वो मुयसर नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने भी फरमाया कि तुम्हारे लिए बीवियां पैदा की है लितस्कुनु इलैहा, ताकि तुम्हें राहत नसीब हो। तो इसी तरह एक भाई के लिए दूसरा भाई जो है बहुत बड़ी नेमत है, खास तौर पे नेक और मुत्तकी भाई से महरूमी बड़ा नुकसान है। इस दुनियावी और फौरी नुकसान के अलावा आखिरत का शदीद तरीन और दायमी नुकसान भी पेश आने वाला है। भाई का कत्ल इंतहाई जुल्म और कत्ल रहमी की बदतरीन मिसाल है। तो दुनिया में कत्ल की इब्तिदा, खून रेजी की इब्तिदा इसी कत्ल से हुई, इससे पहले कोई खून नहीं बहा था। तो इस अवलीन कत्ल का असर न सिर्फ वालिदैन और भाई पे हुआ बल्कि पूरे माहौल में हुआ। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि कातिल का बदन स्याह हो गया, खारिजी दुनिया में फल जो है वो कड़वे हो गए, दरख्तों के साथ कांटे लग गए, इसी तरह और मुख्तलिफ चीजें पेश आई। आखिरत का नुकसान, एक अजीम तरीन नुकसान ये है कि इस कातिल नाहक का वबाल कातिल पे हमेशा के लिए कायम हो गया। अब क़यामत तक जितने भी कत्ल नाहक होते रहेंगे उनका गुनाह मुताल्लिका कातिल के अलावा अव्वलीन कातिल यानी काबिल के नामे अमाल में भी दर्ज होता रहेगा। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, लिअन्नहु अव्वलु मन सन्नल क़त्ल, कि काबिल ने दुनिया पे पहला कत्ल करके इस जुर्म को राइज किया, तो हर ऐसे फेल की बुराई उसको भी मिलती रहेगी। तो इसी तरह जो शख्स किसी नेकी का दस्तूर कायम करेगा, नेकी के लिए रास्ता बनाएगा, तो उस पर अमल करने वाले हर शख्स के अलावा उसका सवाब उसके पहले जारी करने वाले को भी पहुंचता रहेगा। तो ये भी एक काबिल के लिए बहुत बड़ा नुकसान है कि दुनिया के हर कत्ल में से उसको भी हिस्सा मिलता रहेगा, क्योंकि उससे पहले किसी इंसान की मौत वाक़ई नहीं हुई थी। इसलिए काबिल की समझ में ये बात नहीं आई कि
भाई की बेजान लाश को कैसे ठिकाने लगाए। बाद मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि वो लाश को कंधे पे उठाता फिरता रहा, जब वो गलने सड़ने लगी तो दिमाग चिकराना शुरू हो गया, मजीद परेशान हो गया। तो फिर उस मौके पे अल्लाह ताला ने उसकी रहनुमाई फरमाई, फबअसल्लाहु गुराबा, अल्लाह ताला ने कौवे को भेजा, यबहसु फिल अर्ज़, वो जमीन कुरेद रहा था। तो इस सिलसिले में अल्लाह ताला की तरफ से कौवे का इंतखाब ये भी बड़ा माना खेज है। कौवे की फितरत में ये चीज पाई जाती है कि वो अपने हम जिन्स की लाश पे बड़ा शोर मचाते हैं, सब कौवे इकट्ठे हो जाते हैं, फिर जब तक वो लाश किसी ठिकाने न लग जाए कौवों की बेचैनी और शोर वगैरह जारी रहता है। हाबिल की लाश की तदफीन के लिए भी अल्लाह ताला ने कौवे से काम लिया। उसने अपने चोंच और पंजों से जमीन को खुरेदा और मुर्दे कौवे या किसी दूसरी चीज को उस गड्ढे में दफन किया। मकसद ये था कि काबिल को दिखाया जाए कि वो अपने भाई की लाश को कैसे छुपाए। सौआ लाश पे भी बोला जाता है और आज़ाए मस्तूरा के लिए भी इस्तेमाल होता है, और मुतलकन जिस्म पे भी इसका इतलाक होता है। तो पहली मैयत की तदफीन का तरीका अल्लाह ताला ने कौवे के जरिए समझाया। तो मैयत की तदफीन ये एक फितरी अमल है, इससे जिसमें इंसानी की हिफाजत भी होती है, उसकी तौहीन और तजलील भी नहीं होती। इसके अलावा मैयत को ठिकाने लगाने के सारे तरीके गैर फितरी है। अल्लाह ताला ने जमीन का एक खासा ये भी बयान फरमाया, अलम नजअलिल अर्ज़ किफाता अहया व अमवाता, ये जमीन जिंदों को भी अपने ऊपर थामती है और मुर्दों को भी समेट लेती है। सूरह आबस में भी है कि हमने इंसान को नुतफे से पैदा किया, फिर उसने जिंदगी के तमाम मनाजिल तय किए, सुम्मा अमातहु फअक़बरा, फिर हमने उसे मौत दी और उसे कब्र के सुपुर्द कर दिया। तो गोया मुर्दे को कब्र में दफन करना ये एक फितरी अमल है। इसके अलावा बाकी जितने भी तरीके हैं वो गैर फितरी है। तो जब काबिल ने एक कौवे को देखा कि उसने जमीन कुरेद कर मुर्दे कौवे को दफन किया, तो अपने आप पे अफसोस करने लगा, हाय अफसोस, क्या मैं इतना आजिज आ गया हूँ कि मैं इस कौवे जैसा बन जाऊं। मतलब ये था कि अफसोस, मैं एक कौवे जितनी अकल भी नहीं रखता, एक परिंदे ने तो लाश को दफन कर दिया लेकिन मुझसे इतना भी ना हो सका। तो ये काबिल की तरफ से इजहार तासुफ के अल्फाज थे। अपनी कमाकली और कमजोरी को जाहिर करने के बाद उसने कौवे से सबक सीखा कि मुझसे तो इतना भी ना हुआ कि मैं अपने भाई की मैयत को छुपा देता, यानी जमीन में दफन कर देता। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, कि जब इंसान अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जी करता है, जैसा कि इस सूरत के शुरू में बताया गया कि अपने आहद को पूरा करो, नक्स आहद का एहतिकाब ना करो, आहद को पूरा करोगे तरक्की नसीब होगी, आहद को तोड़ोगे तो बुरे नताइज सामने आएंगे। यहूदियों के बारे में बताया कि आहद तोड़ने की वजह से वो सख्त दिल हो गए, मलऊन ठहरे। नसारा जो है वो बाहमी जंग व जिदाल में मुब्तला हुए। तो अहले ईमान को समझाया गया कि अगर तुम भी अहले किताब के रास्ते पे चलोगे तो ये बीमारियां तुम्हारे अंदर भी पैदा हो जाएंगी। तो इंसान जो है वो शरीयत का पाबंद है, शरीयत की पाबंदी ही में उसकी तरक्की है। तो जब इंसान इसकी खिलाफ वर्जी करता है तो वो कमतर दर्जे में चला जाता है। जब वो कानून की खिलाफ वर्जी करता है तो दरिंदों परिंदों और कीड़े मकोड़ों से भी जलील हो जाता है। वो काबिल के साथ ही ऐसा हुआ, उसने अल्लाह ताला के कानून की खिलाफ वर्जी की तो अल्लाह ताला ने उसे दिखा दिया कि वो कौवे जैसे जानवर से भी जलील हो गया। इन बातों का यही नतीजा निकला, फासबह मिनन नादिमीन, वो नदामत उठाने वालों यानी पछताने वालों में हो गया। उसे अपने आजिजी और बेअक्ली पे अफसोस हुआ, जिसकी वजह से उसे एहसास नदामत हुआ।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے التوبۃ والندم، یعنی توبہ ندامت ہی کا نام ہے، یعنی جب کوئی شخص غلطی کرے پھر اسے ندامت ہوتی ہے اور وہ اس کام سے باز آ جاتا ہے اور آئندہ کے لیے بھی عزم کرتا ہے کہ ایسے کام کا اعادہ نہیں کرے گا، تو یہی توبہ ہے۔ لیکن قابیل کا معاملہ مختلف ہے، وہ اپنی بے عقلی پہ اظہار ندامت کر رہا تھا کہ اسے ایک کوے جیسی عقل بھی حاصل نہیں، لیکن وہ اپنے فعل قتل پہ نادم نہیں ہوا اور نہ ہی اس نے توبہ کی، تو وقتی طور پہ تو اس کی پریشانی دور ہو گئی، لیکن جرم قتل عمد میں ہمیشہ کے لیے عذاب کا جو ہے وہ مستحق بن گیا۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسانی جان کے احترام کا ذکر فرمایا اور اس ضمن میں بتایا گیا کہ خطاب بنی اسرائیل کی طرف کیا گیا ہے۔ ایک تو بنی اسرائیل جو ہے وہ جنگ کے معاملے میں بزدل تھے، البتہ لیکن دوسری طرف وہ قتل ناحق بڑے کرتے تھے، بہت سے بے گناہ لوگوں کو قتل کیا، اللہ کے نیک بندوں کو قتل کیا، انبیاء کو بھی ناحق قتل کیا، کیونکہ ان کا یہ فعل آدم علیہ السلام کے بیٹے کے فعل قتل کے مشابہ تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے قتل ناحق کی قباحت کے متعلق انہی کو بات سمجھائی ہے۔ من اجل ذالک، اسی وجہ سے۔ اجل کا معنی ہوتا ہے شر کو کھینچ لانا، شر کو کھینچ لانا اجل، اس کو مطلق علت کے معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے، کیونکہ آدم علیہ السلام کے بیٹے نے ناحق قتل کر کے ظلم اور تعدی کا ثبوت دیا، اس علت کی بنا پہ، یعنی اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قتل کے روکنے کے لیے بنی اسرائیل پہ یہ قانون نازل کیا کہ فتکون من اصحاب النار، قتل کرنے سے انسان جہنمی بنتا ہے۔ پھر آگے فرمایا کتبنا علی بنی اسرائیل، کہ ہم نے بنی اسرائیل پہ لکھ دیا، انہو، بے شک شان یہ ہے، من قتل نفسا بغیر نفس، جس کسی نے کسی جان کو قتل کیا بغیر جان کے عوض، مطلب یہ کہ کسی کو جان کے بدلے میں قصاص کے طور پہ قتل نہیں کیا، بلکہ جس کسی نے کسی کو ناحق قتل کیا اس قاتل کو مقتول کے بدلے میں قتل کرنا بالکل جائز ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے ان نفس بالنفس، کے جان کے بدلے میں جان ماری جائے گی۔ پھر آگے فرمایا او فسادا فی الارض، یا کسی ایسے شخص کو قتل کرے گا جو زمین کے فساد کا مرتکب نہیں ہوا، مطلب یہ کہ اگر کوئی شخص فساد برپا کرے تو اس کو تو مارنا جائز ہے، جیسے کفار کے ساتھ جہاد کرنا جائز ہے، کیونکہ وہ اہل حق کو حق کے راستے سے روکتے ہیں۔ بہرحال یہاں فرمایا کہ جس نے کسی شخص کو نہ تو جان کے بدلے میں قتل کیا اور نہ زمین میں فساد برپا کرنے کی وجہ سے، بلکہ بلا وجہ کسی جان کو قتل کیا، فکانما قتل الناس جميعا، تو اس نے ایک شخص کو قتل نہیں کیا بلکہ یوں سمجھو کہ اس نے تمام لوگوں کو قتل کیا۔ ایک جان کو قتل کرنا پوری نسل انسانی کو قتل کرنے کے برابر ہے، اور یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سمجھائی کہ دنیا میں جب بھی کوئی قتل ناحق ہوتا ہے تو ایک حصہ گناہ آدم علیہ السلام کے اس بیٹے پہ بھی ڈالا جاتا ہے جس نے دنیا میں قتل کی ابتدا کی، تو جس طرح یہاں بتایا گیا کہ ایک آدمی کا قتل سب آدمیوں کا قتل ہے، اسی طرح فرمایا ومن احیاها، جس نے ایک آدمی کو زندہ کیا، فکانما احیا الناس جميعا، اس نے گویا سب آدمیوں کو زندہ کیا، مطلب یہ کہ جس شخص نے شر اور فساد کے خلاف کسی ایک انسانی جان کی حفاظت کی، اس نے گویا تمام نسل انسانی کی حفاظت کا فریضہ انجام دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک انسانی جان کی قدر و قیمت بہت زیادہ ہے، اس نے ایک جان کی حفاظت کو
पूरी नौع इंसानी की हिफाजत के बराबर करार दिया। रिवायत में आता है कि अल्लाह ताला के नज़दीक किसी एक मोमिन आदमी का कत्ल पूरी दुनिया की तबाही से भी बड़ा है। एक रिवायत में ये कि अगर ज़मीन आसमान की सारे मखलूक मुश्तरका तौर पे किसी कत्ल में शरीक हो तो अल्लाह ताला सबको जहन्नुम में डाल देगा। तो एक इंसानी जान का इतना बड़ा एहतराम और इतनी कदर और कीमत है। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में है, इब्न अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह शरीफ को खिताब करके फरमाया, ए अल्लाह के घर, तू कितना पाक है, तेरी हुर्मत कितनी अजीम है, लेकिन मैं कहता हूं कि अल्लाह ताला के नजदीक एक मोमिन की जान की हुर्मत तुझसे भी ज्यादा है। तो बहरहाल एहतराम और हिफाजत जान का ये कानून बनी इसराइल को खिताब करके समझाया, क्योंकि इस मामले में वो हद से तजावुज कर चुके थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ईमान को भी फरमाया था कि एक वक्त ऐसा आने वाला है कि जब तुम भी यहूद और नसारा के नक्शे कदम पे चलोगे, जो जो बुराइयां उनमें पाई जाती थी वो तुम में भी आ जाएंगी। अगर वो कत्ल नाहक के आदी बन चुके थे तो तुम भी उनसे पीछे नहीं रहोगे। चुनांचे हम देखते हैं कि अहले ईमान में सबसे पहला कत्ल नाहक हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हुआ। मुसलमानों के दरमियान तलवार चलने की इब्तिदा हुई जो अब तक जारी है और क़यामत तक जारी रहेगी। तो इन तमाम चीजों को रोकने के लिए अल्लाह ताला ने इंसिदाद कत्ल का कानून बनी इसराइल को समझा दिया। फिर आगे फरमाया, वलक़द जाअतहुम रुसुलुना बिलबय्यिनात, कि हमारे बनी इसराइल के पास, हमारे रसूल जो है बनी इसराइल के पास वाज़ेह दलाइल लेके आते रहे। बय्यिनात से मुराद सिर्फ मौजिज़ात नहीं बल्कि अहकाम और दलाइल भी मुराद है। उन्होंने अल्लाह ताला की आयद किए हुए तमाम हुदूद और क़ुयूद उन पे वाज़ेह कर दिए। उसके बावजूद सुम्मा इन्न कसीरम मिनहुम बअद ज़ालिका फिल अर्ज़ि लमुस्रिफ़ून, उनमें से अक्सर लोग जमीन में इसराफ करने वाले हैं। साबिक़ा अंबिया ने भी हिल्लत और हुर्मत, जायज़ और नाजायज़ के कवानीन बयान फरमा दिए, और फिर सबसे आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह कर दिए। जन्नत के करीब और दोज़ख से दूर करने वाली तमाम चीजें तुम्हें बता दी गई है कि कल कोई न कह सके कि हमें इल्म नहीं था। तब उनके पास कोई इज्जत, कोई हुज्जत जो है वो बाकी नहीं रही। ये लोग अपनी गफलत, जिहालत और नादानी पे पकड़े जाएंगे। इसराफ का लफ्जी माना होता है इत्तेदाल से आगे बढ़ना, चाहे खाने पीने का मामला हो, लिबास का मसला हो, सियासी हो या माशी, किसी भी मौके पे हद से आगे नहीं बढ़ना चाहिए। अगर 1 रुपए का खाना किफायत कर सकता है तो 10 रुपए खर्च करना ये इसराफ होगा। हुदूद शरीयत को छोड़ के हराम चीजों की तरफ रगबत करना इसराफ ही तो है। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ पियो लेकिन इसराफ ना करो, हद एतदाल से आगे ना बढ़ो, बेजा खर्च ना करो। तो यहाँ पर यही बात समझाई गई कि हमारे रसूल वाज़े अहकाम और दलाइल लेके आए, लेकिन उसके बावजूद लोगों की अक्सरियत इसराफ और तबजीर का शिकार रही। उन्हें हद एतदाल से आगे नहीं बढ़ना चाहिए। तो फिर आगे अगली आयत में अल्लाह ताला ने चोरी और डाके का कानून बताया, और जो इसका इर्तिकाब करेंगे उनके सजा का जिक्र किया गया। तो आयत नंबर 33 और 34 का तर्जुमा तो हमने पढ़ लिया, इसकी तफसीर इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने मौका दिया कल पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए, कुरान मजीद की सही समझ नसीब फरमाए, कुरान मजीद के अहकामात पर अमल करना हमारे लिए आसान बनाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।